अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन और हज़रात, आज की इस वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की ये वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल 5 मिलियन हब को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल 5 मिलियन हब को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन पे भी क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो के हवाले से मालूमात हासिल कर सकें। मेरी फूफो अपनी शादी के 6 साल बाद बेवा हो गई थी। उनका एक ही बेटा था मजीद, जो 5 साल का था। जेठ जेठानी ने उन्हें अपने पास रखने से इनकार कर दिया तो मेरे अब्बू इन्हें अपने घर ले आए। वो चाहते थे वो फूफो की दूसरी शादी करके उनका घर बसा दें, मगर मेरी फूफो ने अब्बू के आगे हाथ जोड़ के कहा, भाई साहब, मैं सारी ज़िंदगी आपकी और आपकी बीवी बच्चों की खिदमत करूँगी, मगर आप मेरी दूसरी शादी मत करें। वो अपने बच्चे पर सौतेले बाप का साया नहीं डालना चाहती थी, इसलिए अब्बू ने भी उनकी बात मान ली और अम्मी से कहा, रज़िया शादी नहीं करना चाहती, इसलिए तुम भी अब दिल बड़ा कर लो। अम्मी खामोश तबीयत की थी। वो बज़ाहिर बहस तो नहीं करती थी, मगर करती वही थी जो उनकी अपनी मर्जी होती। उन्होंने पुप्पो की राह में बहुत सी मुश्किलात खड़ी की, मगर आफरीन है पुप्पो पर कि उन्होंने कभी अब्बू से शिकायत नहीं की। वो सब कुछ बर्दाश्त करती रहती। अब्बू जो चीज़ हमारे लिए लाते वही मजीद के लिए भी लाते थे। वो एहसास कमतरी का शिकार ना हो, इसलिए अब्बू उसे अहमियत देते थे, मगर अम्मी को इस मासूम का भी वजूद बर्दाश्त नहीं होता था। वो अब्बू से खुलम खुला मुखालफत मोल ना ले सकती थी, मगर चुपके चुपके वो बेटे के मामले में पुप्पो को तकलीफ़ पहुंचाती रहती। अम्मी ने अब्बू को मशवरा दिया, पुप्पो को अनेक्सी में शिफ्ट कर दो, लड़का बड़ा हो रहा है, मेरी भी बेटियां हैं, बाद में कोई मसला हुआ तो ननद भावज में बदमज़गी हो जाएगी। अब्बू अम्मी के इरादे को भांप गए और पुप्पो को अनेक्सी में शिफ्ट कर दिया। अनेक्सी क्या थी? 2 कमरों पर मुश्तमिल एक छोटा सा सेहन और छोटा सा बाथरूम था। अब वो दोनों अम्मी की आंखों से ओझल हो गए तो अम्मी को कुछ सुकून हुआ। अब्बू के पास पैसे की कोई कमी नहीं थी। उन्होंने पुप्पो को राशन भी दिलवा दिया कि भावज ननद में कोई बदमज़गी ना हो। वक़्त के साथ हम स्कूल से कॉलेज पहुंच गए। अब्बू रोज़ शाम को मजीद को अपने पास बुला लेते, उसका होमवर्क चेक करते और फिर उसे टीवी दिखाते या कहीं बाहर घूमने फिरने ले जाते। मेरे भाई राहील की मजीद से बहुत बनती थी। वो दोनों क्लास फेलो भी थे और दोस्त भी, और मुझे भी मजीद से एक ख़ास उनसियत और लगाव सा महसूस होता। वो बचपन से ही हमारे घर रह रहा था। उसकी मोहब्बत की बेल कब परवान चढ़ी पता ही नहीं चला। शायद मैं जानती थी अब्बू को इस रिश्ते से कोई इनकार नहीं होगा, इसलिए ख़ानदान में से कोई रिश्ता नहीं आया था। और वैसे भी अब्बू कहते थे मैं रिमशा की शादी मजीद से करूँगा। फूफो भी यही चाहती थी, मगर अम्मी के दिल को कोई नहीं जानता था कि वो कब क्या सोच लें। हम दोनों ने ग्रेजुएशन कर ली। फूफो ने सोचा अब वो हमारे रिश्ते की बात आगे बढ़ाएं। उन्होंने जब अम्मी से बात की तो अम्मी गुस्से में पागलों की तरह चिल्लाने लगी। अम्मी ने कहा, मैंने तुम्हें और तुम्हारे बेटे को इस घर में इतने साल बर्दाश्त किया, कुछ नहीं कहा, मगर तुम मेरी खामोशी से फ़ायदा ना उठाओ, मेरा मुंह ना ही खुलवाओ तो अच्छा है, वरना तुम क्या समझती हो मैं मजीद के करतूतों से वाकिफ़ नहीं हूँ। मैं और पुप्पो परेशान हो गई कि मजीद ने ऐसा क्या कर दिया था। फिर पुप्पो बोली कि भाभी बताएं तो उन्होंने ऐसा क्या किया है। अम्मी कहने लगी, जानती हूँ तभी तो कर रही हूँ बात। मैं भी सोच रही थी कि अब अम्मी इस यतीम पर और क्या इल्ज़ाम लगाने वाली हैं। पुप्पो ने अम्मी से पूछा, भाभी ऐसी क्या बात हुई जो आप इतनी बड़ी बात कर रही हैं? अम्मी ने कहा, तुम अगर सुनना चाहती हो तो सुनो। वो शादी की बात तो रिमशा से कर रहा है, लेकिन इश्क आशिकी फरमा रहा है आयशा के साथ। उन्होंने आयशा को आवाज़ दी और कहा, बताओ मजीद तुम्हें क्या कहता है? आयशा ने कहा, वो मुझे अकेले में कहते हैं कि मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ और शादी भी करूँगा, तुम मुझसे दोस्ती कर लो। ये सुनकर रिमशा को यकीन नहीं हो रहा था कि उसकी माँ नफ़रत में इस हद तक गिर सकती हैं कि बेटियों की इज्जत को भी दांव पर लगा दिया, क्योंकि रिमशा जानती थी जो बातें आयशा कर रही है वो बातें मजीद ने नहीं कभी इससे की होंगी। ये बातें ज़रूर अम्मी ने आयशा को समझाई होंगी, क्योंकि आयशा अभी बहुत छोटी थी। एक दिन मैंने आयशा को प्यार से अपने पास बिठाकर पूछा कि सच बताओ, तुमने उस दिन पुप्पो से मजीद के बारे में जो कहा, क्या वो सब सच था? आयशा ने कहा, मजीद भाई तो मुझे कभी बात भी नहीं करते, वो सब कहने के लिए मुझे अम्मी ने कहा था।
میں اگر وہ سب نہ کہتی تو امی مجھے بہت مارتی۔ عائشہ کی بات پر مجھے یقین تھا وہ سب کچھ سچ کہہ رہی ہے۔ امی نے واقعی اس کو بہت مارنا تھا۔ پھپھو کے پاس ان کی جٹھانی ملنے کو آئی ہوئی تھی۔ پھپھو کو اداس دیکھ کر پوچھنے لگی کہ کیا بات ہے، تم اداس کیوں ہو؟ امی نے بتایا مجید کی شادی کرنا چاہتی ہوں۔ جٹھانی نے کہا میری بیٹی ماریا سے کر لو، گھر کے بچے ہیں، حالات نے ہمیں دور کر دیا تو کیا ہوا، محبت تو ختم نہیں ہوئی۔ تو پھپھو نے کہا کہ میں مجید اور بھائی صاحب سے بات کر کے آپ کو بتا دوں گی۔ پھپھو نے جب ابو سے بات کی تو انہوں نے کہا میں ایک بار پھر تمہاری بھابھی سے بات کر لوں، وہ مان جاتی تو ٹھیک، ورنہ تم ماریا سے مجید کی شادی کر دینا۔ ابو نے امی کو منانے کی بہت کوشش کی مگر وہ نہیں مانی۔ آخر ابو نے پھپھو سے کہا کہ وہ ماریا کا رشتہ ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ جلد ہی ماریا اور مجید کی شادی ہو گئی اور وہ لاہور میں اپنے ابھائی گھر میں شفٹ ہو گئے۔ امی نے اپنی بہن کو فون کیا اور کہا باجی میں نے تمہارے کہنے کے مطابق سب کچھ ویسے ہی کیا، اب تم فہد کے لیے بات آگے بڑھاؤ۔ فہد امی کی بہن کا بیٹا تھا اور بہت اچھی سرکاری پوسٹ پر تھا۔ امیر بھانجے پر امی دل و جان سے فدا تھی۔ جب خالہ اور فہد گھر آئے تو فہد نے خالہ سے کہا مجھے عائشہ پسند ہے کیونکہ وہ گوری ہے اور میں سانولی تھی، اسے گوری لڑکیاں چاہیے تھی، ظاہر ہے پیسے والے تھے، نخرہ کرنے کا حق بھی تھا۔ مگر امی نے کہا عائشہ تو ابھی بہت چھوٹی ہے، اس سے پہلے 3 بہنیں ہیں، پہلے ان کی ہوگی پھر ہی اس کی باری آئے گی۔ مگر وہ نہیں مانا اور اس طرح امی کے ہاتھ سے یہ رشتہ بھی نکل گیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ سب کچھ بدل جاتا ہے۔ میری 3 چھوٹی بہنوں کی شادیاں ہو چکی تھیں اور میرے لیے اب بڑی عمر کے ہی رشتے آتے تھے جن کی بیویاں یا تو مر چکی ہوتی تھیں یا انہوں نے دوسری شادی کرنی ہوتی تھی۔ آخر ایک رشتہ آیا جس کا ایک بیٹا بھی تھا، ماں کا انتقال ہو چکا تھا۔ میں نے اس رشتے کو ہاں کر دی کیونکہ ایک یتیم جس کی ماں یا باپ نہ ہو اس کی زندگی کیا ہوتی ہے میں اچھی طرح جانتی تھی۔ اب پھپھو تو بہت خوش تھیں مگر امی اداس رہتی تھیں۔ خواتین و حضرات، انسان اپنی زندگی میں بہت سے ایسے لمحات، بہت سی ایسی چیزیں کھو دیتا ہے اپنی غلطیوں اور اپنی کوتاہیوں کی وجہ سے۔ انسان جب اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں کی وجہ سے اپنی لائف میں غلط فیصلے کر بیٹھتا ہے تو بعد میں پچھتاوا ہاتھ آتا ہے، اور تب پچھتانے سے ہماری زندگی میں کوئی بھی ایسی تبدیلی نہیں آتی جس سے ہم اپنی غلطیوں کو سدھار سکیں۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اسی طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل 5 ملین ہب کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی بیل آئیکن پہ بھی کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو کے حوالے سے معلومات حاصل کر سکیں۔ ویڈیو کو پسند آنے کی صورت میں لائک کرتے ہوئے دوسروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا اور ویڈیو کے نیچے کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے بہت ہی اہم ہے۔ اگر آپ آنے والے وقت میں مزید کسی اور طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ یہ ویڈیو اسپیشل طور پر آپ کے لیے بنائی جائے تو کامنٹ میں ہمیں ضرور بتائیں۔ اگلی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔